बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लिप नंबर 2 है। पोस्ट मैंने की थी कि जिन भाइयों ने कुर्बानी के हवाले से अपने मसाइल पूछने हैं वो कमेंट में पूछ ले। तो जिन हजरात ने मसाइल पूछे हैं उनमें से चंद हजरात को जवाबात पहले क्लिप में दे दिए। अब ये दूसरे क्लिप में बाकी भाइयों को जवाबात दिए जा रहे हैं। पहले क्लिप अगर आप में से किसी ने देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे देता हूँ, आप क्लिप नंबर 1 देख सकते हैं। पहला सवाल है कि मुफ्ती साहब, औरतों पर कुर्बानी करना वाजिब है या नहीं है? अलजवाब, जी हाँ, मर्दों की तरह औरतों पर भी कुर्बानी करना वाजिब है। अगर वो साहिब निसाब हो तो मर्दों की तरह औरतें भी कुर्बानी कर सकती हैं, और इस हवाले से मैं वीडियो बना चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, आप वहाँ से मुकम्मल वीडियो तफसीलन आप देख सकते हैं। दूसरा सवाल है, मुफ्ती साहब, कुर्बानी का जानवर तोल कर लेना ये जायज़ है या नहीं? सवाल करने वाले सैयद मोहम्मद। जी हाँ सैयद मोहम्मद साहब, कुर्बानी का जानवर तोल कर लेना भी बिल्कुल जायज़ है। और इसी तरीके से आगे एक सवाल किया है भाईजान ने कि मुफ्ती साहब, कैदी पर कुर्बानी वाजिब है या नहीं है? अगर कैदी मुकीम और साहिब निसाब हो तो वो जेल में कुर्बानी कर ले या किसी को कह दे, किसी जानने वालों को, घर वालों में से किसी को या रिश्तेदार यार दोस्त को कहकर अपनी कुर्बानी बाहर करवा ले। जेल में भी कर सकता है और बाहर भी वो अपनी कुर्बानी, वाजिब कुर्बानी कर सकता है। चौथा सवाल है कि मुफ्ती साहब, कुर्बानी के जानवर में अकीके की नियत करना ये सही है या नहीं है? जी हाँ भाईजान, अगर छोटे जानवरों या बड़े जानवरों के एक हिस्से में शरअन एक ही नियत कर सकते हैं आप। छोटे जानवर में या बड़े जानवर के एक हिस्से में आप एक ही नियत कर सकते हैं एक वक्त में। ये नहीं हो सकता कि आप एक ही हिस्से में 2 नियतें कर लें। यानी कि मिसाल के तौर पर एक हिस्सा है और आप उसमें अकीके की नियत भी कर रहे हैं और वाजिब कुर्बानी की नियत भी कर रहे हैं। एक ही हिस्से में 2 नियतें ये नहीं हो सकती। मिसाल के तौर पर एक जानवर है, बड़ा जानवर, उसमें 7 हिस्से हैं। अब 5 वाजिब कुर्बानी के हिस्से हो गए और 2 अकीके के हो गए। इस तरीके से भी बिल्कुल जायज़ है। और 5वां सवाल है कि मुफ्ती साहब, औरत जानवर ज़बह कर सकती है? जी हाँ, मर्द की तरह औरत भी जानवर ज़बह कर सकती है, चाहे वो कुर्बानी का जानवर हो या कुर्बानी के अलावा कोई भी हलाल जानवर जो मर्द ज़बह करता है, औरत भी मर्द की तरह ज़बह कर सकती है, बशर्ती के वो औरत ज़बह करना जानती हो। बुखारी शरीफ की रिवायत है, काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी है, फरमाते हैं कि एक मरतबा एक औरत ने पत्थर की नोक पर एक बकरी ज़बह की और उस बकरी के गोश्त को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके खाने का हुक्म फरमाया। तो इससे ये चीज़ साबित होती है कि औरत भी ज़बह कर सकती है और औरत के ज़बह शुदा हलाल जानवर को हर एक मर्द और औरत खा भी सकते हैं। आगे छठा सवाल है कि मुफ्ती साहब, नाबालिग का ज़बीहा? जी हाँ भाईजान, नाबालिग समझदार अगर वो बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर किसी भी जानवर को ज़बह कर ले तो बिल्कुल उसका ज़बीहा हलाल है। 7वां सवाल है मुफ्ती साहब, एक आदमी के पास जुल्हज्जा के अय्याम से पहले पैसे थे मगर उन्होंने मुनाफा पर दे दिए, अब अय्याम हज में उनके पास पैसे नहीं है, अब कुर्बानी के लिए बंदोबस्त करे या नहीं? देखिए भाईजान, ये आपके पैसे हैं और आपकी मिल्कियत में है, क्योंकि आपने अपने पैसे गोया की तिजारत में लगा लिए। और कुर्बानी के लिए 5 शराइत है। कुर्बानी की वीडियो मैं बना चुका हूँ, तफसीलन आपको बता भी चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, वो आप देख लीजिए। कुर्बानी के लिए 5 शराइत है। उन शराइत में से एक शर्त ये भी है कि तिजारत के पैसे यानी कि गोया कि आपके मिल्कियत में है, आपके पास ही है, वो भी निसाब में शुमार होंगे। अगर ये पैसे आप जमा करके और ये निसाब तक पहुंच रहे हैं तो बिल्कुल आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब है, लेकिन अगर ये निसाब तक नहीं पहुंच रहे तो कुर्बानी वाजिब नहीं होगी। 8वां सवाल है, घर का सरबरा अपना हिस्सा छोड़कर किसी और का रख सकता है? अगर घर के सरबराह के ऊपर, चाहे कोई भी हो, सरबराह हो या ना हो, अगर किसी पर भी कुर्बानी अपनी वाजिब है तो बेहतर यह है, बल्कि लाजमी ज़रूरी यह है कि वो अपनी तरफ से पहले वाजिब कुर्बानी करे, उसके बाद फिर दूसरे की तरफ से करे। लेकिन अगर उसके अपने ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है तो ऐसी सूरत में उसको इख्तियार है, चाहे दूसरे की तरफ से कोई भी हो दूसरा, उसकी तरफ से कुर्बानी
کرے یا نہ کرے اس کو اختیار ہے، کیونکہ اس کے اپنے اوپر قربانی یہ واجب نہیں ہے۔ آگے 9واں سوال ہے مولانا قیصر علی، اگر دو بندے مل کر قربانی کا جانور خریدتے ہیں تو اگر ان میں سے وہ حصص بناتے ہیں تو تقسیم کی کیا صورت ہوگی، جفت یا طاق؟ اگر دو بندے ہیں تو وہ جفت بھی تقسیم کر سکتے ہیں اور طاق بھی تقسیم کر سکتے ہیں، دونوں صورتیں جائز ہیں۔ آگے سوال ہے محمد ابراہیم بزدار صاحب کا، ایک جانور پر کتنے فوت شدہ کی طرف سے قربانی کی نیت کی جا سکتی ہے؟ میت کی طرف سے قربانی کرنا جائز ہے، درست ہے، بہتر ہے، یہ مستحسن ہے، میت کی طرف سے قربانی کرنی چاہیے۔ البتہ ہر ایک میت کے لیے علیحدہ علیحدہ حصہ رکھنا ضروری ہے۔ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک حصہ ہے اور ایک سے زائد میتوں کے لیے آپ اس کی نیت کر رہے ہیں، ایسے نہیں ہو سکتا ہے، بلکہ ایک میت کی طرف سے آپ کو ایک حصہ یہ رکھنا ہوگا۔ اور اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اپنی طرف سے نفلی قربانی کر کے اس کے بعد اس کا جو ثواب ہے وہ ایک سے زائد مرحومین تک آپ پہنچا سکتے ہیں۔ یہ صورت اس کی بالکل جائز ہے اور درست ہے۔ زیام عبداللہ صاحب، اگر میاں بیوی دونوں پر قربانی واجب ہو تو کیا دونوں آدھے آدھے پیسے ڈال کر ایک حصہ قربانی کر سکتے ہیں؟ نہیں بھائی جان، ایسے نہیں ہو سکتا ہے۔ اگر دونوں پر قربانی واجب ہے تو دونوں کے لیے علیحدہ علیحدہ قربانی کرنا ہوگا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ دونوں پیسے ملا کر یا کہیں سے بھی پیسے لے کر آ کے پھر دونوں کی طرف سے ایک قربانی ہو جائے، اس طریقے سے کرنا صحیح نہیں ہے۔ بلکہ اگر ایک حصہ بڑے جانور میں ڈال لے یا ایک جانور وہ ذبح کر دے، چھوٹا جانور، تو ایسی صورت میں ایک کی طرف سے قربانی ہوگی، یا میاں کی طرف سے کرنی ہوگی یا بیوی کی طرف سے کرنی ہوگی، وہ پھر آپ کی مرضی ہے کہ جس کی طرف سے کریں۔ لیکن اگر قربانی واجب ہو اور ایک کر لے دوسرا نہ کرے تو دوسرا گناہگار ہوگا۔ محمد اسامہ، قرض لے کر قربانی کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، قرض لے کر قربانی کر سکتے ہیں۔ اور محمد اسامہ بھائی نے دوسرا سوال کیا ہے، اور کیا حاملہ گائے کی قربانی ہو سکتی ہے؟ جی ہاں، حاملہ گائے کی قربانی کرنا جائز ہے، لیکن اگر وہ حمل کے بالکل قریب ہو تو ایسی صورت میں اس کی قربانی کرنا مکروہ ہے۔ اور اگر آپ نے حاملہ گائے کی قربانی کر لی، اس کے بعد وہ بچہ اس نے جن لیا تو دیکھا جائے گا کہ وہ زندہ ہے یا مردہ ہے۔ اگر وہ مردہ نکلا تو اسی صورت میں اس کو آپ نہیں کھا سکتے ہو، کیونکہ اس کا کھانا حرام ہے۔ لیکن اگر وہ زندہ ہے تو زندہ کی صورت میں آپ اس کو ذبح کر دے اور اس کا گوشت بالکل کھا سکتے ہیں، لیکن اس کا حکم، اس کے گوشت کا حکم وہی ہوگا جو قربانی کے گوشت کا حکم ہے۔ لیکن اگر آپ نے اس بچے کو چھوڑ دیا اور قربانی کے ایام 3 دن جو ہے وہ گزر گئے، 1 مہینہ 2 مہینے 3 4 مہینے آپ نے اس بچے کو رکھا، پالا، بڑا کر دیا، تو ایسی صورت میں اس کا صدقہ کرنا واجب ہے، گویا کہ اس کا شمار واجبی صدقے میں ہوگا۔ اور واجب صدقے کا حکم یہ ہے کہ وہ صرف مستحقین اس کو کھا سکتے ہیں، غیر مستحق افراد اس کو نہیں کھا سکتے ہیں۔ شفقت اللہ خان صاحب نے سوال کیا ہے کہ مفتی صاحب، ہرن کی قربانی جائز ہے یا نہیں ہے؟ کلپ نمبر 1 میں اس کا تفصیلی جواب دے چکا ہوں کہ ہرن کی قربانی کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ وحشی جانور میں سے ہے، اور وحشی جانور کو اگرچہ آپ مانوس کر لے، پال لے، پھر بھی اس کی قربانی کرنا جائز نہیں ہے۔ رانا ہارون صاحب، ایک جانور کے 4 یا 5 حصوں میں قربانی کی جا سکتی ہے؟ جی ہاں، اگر بڑا جانور ہو تو اس کے 4 یا 5 افراد مل کر قربانی کر لے، یا 2 افراد یا 1 فرد مل قربانی کر لے تو بالکل اس کی قربانی کرنا جائز ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ بڑا جانور ہو اور اس میں 7 افراد ہو، یہ ضروری نہیں ہے۔ اگر بڑا جانور ہے، اس کے 4 افراد یا 3 افراد یا 2 افراد مل کر قربانی کرنا چاہتے ہیں تو بالکل کر سکتے ہیں، جائز ہے۔ ایس اے قریشی، اگر قربانی میں اپنی بہن کا حصہ بھی کیا تو کیا بہن کا حصہ اس کے گھر پہنچانا لازم ہوگا یا بہن کی اجازت کے بغیر ہی تقسیم کر سکتے ہیں؟ اگر آپ نے بہن کی طرف سے قربانی کر لی تو قربانی تو ہو جائے گا، البتہ اس کی اجازت کے بغیر آپ اس کے حصے کا گوشت یہ آپ استعمال کر رہے ہیں تو گویا کہ یہ ظلم ہے، اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے۔ کسی کی اجازت کے بغیر اس کا گوشت آپ استعمال کر رہے ہیں۔ ہاں، البتہ اس کے گھر تک پہنچانا یہ پھر آپ کا آپس کا معاملہ ہے، چاہے وہ کسی فرد کو آپ کے گھر بھیج دے اور اپنا حصہ اٹھا لے، آپ کسی کو بھیج کر یا خود چلے جائیں اپنی بہن تک اس کا حصہ پہنچا دیں، لیکن اس کی اجازت کے بغیر اس کو استعمال نہ کریں۔ یہ تھے کچھ سوالات
اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔